बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे औरत मार्च के ख़िलाफ़ मुल्क की दो अदालतों में मुकदमा दर्ज करने के हुक्म जारी हो गए हैं, एक कराची में और एक पेशावर में। और इसमें जो बड़ी अहम डिटेल्स हैं, कराची की अदालत का जो फ़ैसला है और जिन लोगों को उसमें नामज़द करने का हुक्म जारी किया गया है, पहले वो डिटेल्स मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और फिर जो पेशावर में जो पेशावर की अदालत है उनकी डिटेल जजमेंट जो सामने आई है वो डिटेल्स भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा कि कैसे औरत मार्च के हवाले से सवालात उठाए गए हैं। और जो कुछ 8 मार्च को होता रहा आप जानते हैं, और उसमें औरत के जो बेसिक हकूक़ हैं उनकी बजाय इधर उधर की बातें करके जो औरत काज थी और या उनके राइट्स की काज थी या जो ओरिजिनल लोग औरतों के हकूक़ के लिए काम कर रहे हैं उसको भी नुकसान पहुंचाया गया और उसको एक ऐसा इशू बना दिया गया जिस पर दो तबकात एक दूसरे के आमने सामने आ गए। बजाय इसके कि मसला हल होता, वो मसला मज़ीद गंभीर हो गया और तनकीद की जद में आ गया और अब मुकदमा दर्ज होना शुरू हो गए। और अब ये जो कराची में, पहले मैं आपको बताता हूँ कि जो कराची में औरत मार्च के ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज करने का हुक्म जारी किया गया है, इसमें मारवी सरमद और तूबा सैयद समेत दीगर के ख़िलाफ़ ये मुकदमा दर्ज करने का हुक्म दिया गया है। अब जानते हैं मारवी सरमद को, और वो जो है वो औरतों के हकूक़ के लिए, अब ये वो हकूक़ नहीं है जो बेसिक हकूक़ हैं जो हमारा दीन देता है, जो हमारा आइन देता है, ये उन हकूक़ की बात नहीं करते। ये एक अलग किस्म की इनका एक आइडियालॉजी है और ये सिर्फ उस मकसद के लिए मासूम औरतों को या फीमेल्स को इस्तेमाल कर रहे हैं जो मुआशरे में ज़्यादती होती है, जो मुआशरे में जो कुछ होता है, क्योंकि ये ओरिजिनल इश्यूज़ हैं। लेकिन उन ओरिजिनल इश्यूज़ को बजाय इसके कि उनको अच्छे तरीके से टैकल किया जाता और एक बड़ी ही अच्छे तरीके से उसकी आवाज़ उठाई जाती जिसमें पूरी कौम उनका साथ देती, लेकिन जिस डिस्प्यूटेड वे से उन्होंने ये सारा काम शुरू किया, फिर उसके बाद हंगामे होना शुरू हो गए। कराची की अदालत ने ये मुकदमा दर्ज करने का हुक्म दिया है। शहरी की दरख्वास्त में ये मौक़िफ़ था कि औरत मार्च में इंतशार फैलाने वाले नारे लगाए गए। फिर आपको पता है कि फ़्रांस के झंडे को लेकर भी बहुत ज़्यादा जो है वो हंगामा हुआ, वो भी ज़िक्र किया गया। फिर इस्लामी अशिया जो और मज़हबी जो अक़ीदा है उसको भी नुकसान पहुँचाने की कोशिश की गई और उसकी भी बेहुरमती की गई। अब ये सिटी डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जनूबी की अदालत है, उसमें औरत मार्च के ख़िलाफ़ मुकदमे के अंदराज की जो दरख्वास्त है उस पर आज अदालत ने फ़ैसला सुनाते हुए मारवी सरमद तो तूबा समेत दीगर के ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज करने का हुक्म दिया है। जो दरख्वास्त गुजार है उसने ये कहा है कि औरत मार्च को मैंने टीवी पर देखा था, 15 मार्च को थाने में मैंने दरख्वास्त दी लेकिन दरख्वास्त वसूल ना की गई, और औरत मार्च में जिस तरीके से तौहीन की गई है हमारे मज़हब की, उसकी हम सख्त मज़म्मत करते हैं और उसके ख़िलाफ़ कार्रवाई हो। अब असल में तो जो फ़ौजदारी कानून है वो ये कहता है कि जहाँ पर वक़ूआ होता है उसी थाने के जो बाउंड्री है या जुरिस्डिक्शन है उसमें मुकदमा दर्ज हो सकता है। लेकिन यहाँ पर क्योंकि ये एक ऐसा मामला है कि जहाँ बैठे हुए पाकिस्तानी का अगर उसके जज्बात मजरूह होते हैं तो वो मुतल्लिका अदालत में जाके केस फाइल कर सकता है और इसके लिए जुरिस्डिक्शन का इशू नहीं होता। तो इस वजह से ये इस्लामाबाद का जो मामला है उसको जो कराची में इसको चैलेंज किया गया। औरत मार्च में इंतशार फैलाने वाले नारे लगाए गए, औरत मार्च में फ़ाश और ख़िलाफ़ इस्लाम भी नारे लगाए गए जिससे मजहबी तौहीन हुई, और इस पर मुकदमे का हुक्म आज अदालत ने जो है वो दे दिया है इस केस के अंदर, कराची की अदालत ने। दूसरी तरफ पेशावर में हम देखते हैं कि जो मुकदमा एक दर्ज हुआ है और ये पेशावर की अदालत में दरख्वास्त फ़ाइल की गई थी और ये वहाँ पर मुतल्लिका जो वकला हैं उन्होंने अदालत में ये दरख्वास्त फ़ाइल की थी और ये ग्रुप था वकला का जिन्होंने ये दरख्वास्त फ़ाइल की थी। एक बात मैं पहले मिस कर गया हूँ कि कराची में ना सिर्फ मुकदमे का आर्डर जारी किया है बल्कि कराची बार ने जो एक मुज़म्मती करारदाद भी पास की थी 8 मार्च के औरत मार्च के ख़िलाफ़ कराची बार ने। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि पेशावर में जो 8 मार्च को मुल्क के मुख्तलिफ़ शहरों में ख़वातीन के हकूक़ के लिए मुनक़्क़द किए गए औरत मार्च के ख़िलाफ़ मुकदमा दर्ज करवाने की दरख्वास्त दी गई थी और ये दरख्वास्त फ़ाइल की गई थी। इसमें पहले थाने में मुतल्लिका थाने में दरख्वास्त दी गई थी। जब मुकदमा दर्ज ना हुआ तो सेक्शन 22A और 22B CRPC के तहत इसमें अंदराज मुकदमा का जो है वो अदालत में जो है वो दरख्वास्त की गई कि अदालत मुतल्लिका थाने से ये को हुक्म जारी करे कि वो मुकदमा दर्ज करे। पेशावर की मुकामी अदालत में दायर दरख्वास्त में मौक़िफ़ अख्तियार ये किया गया कि औरत मार्च के नाम पर सड़कों पर गैर इस्लामी हरकत की गई जिस पर मार्च के मुंतज़मीन के ख़िलाफ़
مقدمہ درج کیا جائے، جس پر پشاور کی مقامی عدالت نے درخواست منظور کرتے ہوئے تھانہ شرکی کے ایس ایچ او کو حکم جاری کیا کہ عورت مارچ کے اسلام آباد منتظمین کے خلاف مقدمہ درج کیا جائے۔ اب یہ منتظمین کے خلاف مقدمہ درج، اور اس میں بھی پھر آپ کو پتہ ہے ماروی سرمد اینڈ کمپنی، یہ سارے لوگ اس کے اندر انوالو ہوتے ہیں۔ ماضی میں بھی اس میں کہا گیا کہ ماضی میں بھی عورت مارچ میں لائے جانے والے بینرز اور پلے کارڈز پر درج نازیبا اور نامناسب نعروں پر منتظمین کو شدید تنقید کا نشانہ بنایا گیا۔ عدالت کی طرف سے یہ کہا گیا کہ یہ جو ایلیگیشنز لگائے گئے ہیں یہ واقعی بڑے سیریس ہیں، اور اگر اس طریقے سے جذبات کو مجروح کیا گیا ہے یا اس طریقے سے جو اسلامی جو مختلف عقائد ہیں ان کی توہین کی گئی ہے، تو پھر ضرور ان کے خلاف مقدمہ درج ہونا چاہیے۔ اور جن لوگوں نے یہ فساد پھیلانے کی کوشش کی ہے، جن لوگوں نے عوام کے جو جذبات ہیں ان کو مجروح کرنے کی کوشش کی ہے، تو ان کے خلاف یہ کارروائی ضرور ہونی چاہیے، یہ کہنا ہے جو عدالت ہے پشاور کی۔ اب پشاور میں بھی مقدمہ درج ہوگا اور کراچی میں بھی مقدمہ درج ہوگا، اور ان مقدمات کے اندراج کے بعد یہ سلسلہ ایسے ہی بڑھتا جائے گا۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کا حل جتنی تنقید کی جاتی ہے، اس تنقید سے یہ معاملہ مزید آگے جائے گا اور مزید خرابی کی طرف جائے گا۔ اوریجنل ایشوز تو ہیں، اس میں تو کوئی دوسری رائے نہیں ہے، لیکن جس طریقے سے ٹیکل کیا جا رہا ہے اور جو ٹیکل کر رہا ہے ان کا بیسیکلی وہ عورتوں سے ہی ان کا کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ عورتوں کے حقوق تو بڑی دور کی بات ہے، وہ ایک الگ مخلوق ہیں، وہ ان کا اپنی ایک آئیڈیالوجی ہے، یا وہ خاص طرح کی فنڈنگ پر سارا کام کرتے ہیں۔ اصل جو فیمیلز ہیں ان کے جو مسائل ہیں، جیسے ہم یونیورسٹیز میں دیکھتے ہیں، جیسے ہم پروفیشنل لائف میں دیکھتے ہیں کہ فیمیلز کے جو حقوق ہیں ان کو واقعی ڈسٹرب کیا جاتا ہے، تو اس کے لیے جب تک خواتین خود اپنے حقوق کے لیے اچھے طریقے سے، ڈسپلن طریقے سے، مہذب طریقے سے نہیں اٹھیں گی تو یہ حقوق ان کو نہیں ملیں گے، اور یہ معاملہ خرابی کی طرف، اور دوریاں پیدا ہوں گی۔ جب دوریاں پیدا ہوں گی، کیونکہ اگر جو مرد اور خواتین میں دوریاں پیدا ہوں گی تو مرد اور خاتون کون ہے؟ وہ باپ اور بیٹی کا رشتہ ہے، وہ بھائی اور بہن کا رشتہ ہے، وہ بیوی اور خاوند کا رشتہ ہے۔ اب یہ جو گیپ پیدا ہوتا جائے گا، یہ نفرتیں بڑھتی جائیں گی، اور اس سے جو ایک سوسائٹی ہے اور جو سوشل اسٹرکچر ہے وہ تباہ ہو جائے گا، اور یہ کبھی بھی مسئلے کا حل نہیں ہے۔ تو دونوں سائڈز کے جو لوگ ہیں جو اپنی انتہا کو پہنچے ہوئے ہیں، ان کو یہ سوچنا ہوگا کہ معاملہ ایسے حل نہیں ہوگا، اور اس میں جو نقصان ہے وہ صرف اس خاتون کا ہے جو بیکورڈ علاقوں میں رہتی ہے، جو بڑی مشکل سے سکولوں میں یا کالجز میں جانا شروع ہو گئی تھی، بجائے اس کے کہ حکومتوں کے سامنے احتجاج کیا جاتا، ان کے لیے اچھے سکول بنوائے جاتے، کالجز بنوائے جاتے، ان کے لیے فیسلٹیز کا بندوبست کروایا جاتا، اور وہ جو سکول جانے لگی تھیں تو اب ان کو یہ لگتا ہے، اب ماں باپ کو جو بیکورڈ علاقے ہیں وہاں اب ان کو یہ لگتا ہے اس طرح کے نعرے سن کر کہ اگر ہماری بچیاں بھی پڑھ گئیں تو یہ بھی ایسی نعرے لگائیں گی، آپ ان کے لیے دروازے بند کر رہی ہیں، آپ ان کے لیے جو ان کو آزادی مل رہی تھی آپ اس کو ختم کرنا چاہتی ہیں۔ آپ کا جو بھی ایجنڈا ہوگا، نقصان انہی فیمیلز کا ہے جو ضرورت مند ہیں، جن کو واقعی پروٹیکشن چاہیے، جن کو واقعی آزادی چاہیے، جو ایک پرسکرائبڈ لیمٹس آف کانسٹیٹیوشن ہے، تو ان کا آپ نقصان کر رہے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ یہ معاملہ پھر خرابی کی طرف جا رہا ہے۔ ہر 8 مارچ کو ایسے نئے سے نئے نعرے آتے جا رہے ہیں، پھر اس کے بعد سوشل میڈیا پر تنقید ہے، پھر گالم گلوچ ہے، اور ایک دوسرے سے لڑائی شروع ہوتی ہے، اور پھر ہر سال یہ مقدمات بھی درج ہوتے ہیں، اور یہ معاملہ جہاں تھا وہیں پہ کھڑا ہے۔ اب ہم امید کرتے ہیں کہ اللہ کرے گا ان مسائل کا حل اچھے طریقے سے اور آئین کے مطابق نکالا جائے گا، تاکہ جو اصل مسائل ہیں وہ بھی حل ہو سکیں اور یہ ڈرامہ بھی ختم ہو۔ اللہ پاک پاکستان کامیاب و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔